हेलो गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतज़ार टू नो द लेटेस्ट न्यूज़ एंड ऑल द गॉसिप्स। सो व्हाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। जैसा कि आप लोग जानते हैं और आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा, हमारे पाकिस्तान की दो वेटरन एक्ट्रेसेस हैं, जिसमें एक हैं जनाब मिशी खान और दूसरी हैं जी इफ़्फ़त उमर साहिबा। और दोनों ही हमारे लिए रिस्पेक्टेबल हैं क्योंकि दोनों ने अपने अपने हिस्से का बहुत अच्छा काम किया है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली दोनों का हो गया है इतना बुरा झगड़ा कि दोनों ने एक दूसरे को दी हैं गालियां। और अफसोस की बात यह है कि जो आम आवाम है, ये जो ऑडियंस है, वो हैरान होते हैं कि जिन लोगों को वो सारी सारी जिंदगी फॉलो करते रहते हैं, वो आइकन्स जो हैं वो आपस में कुत्तों की तरह लड़ाई करते हैं। माजरत के साथ मुझे ये वर्ड बोलना पड़ा। अब की बार ऐसा क्या हुआ है कि दोनों के बीच में इतना झगड़ा हुआ कि एक दूसरे को गालम गलोच के ऊपर आना पड़ा। तो चलिए जनाब, वन बाय वन मैं आपके सामने हर ईच एंड एवरीथिंग जो है वो रिवील करती हूँ। मेरा काम है जी अनबाइस्ड रहकर सही प्रॉपर खबर आपको देना सबूत के साथ। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले एक हफ्ते से एक खबर बहुत ज़्यादा वायरल हुई हुई है पंजाब यूनिवर्सिटी या पंजाब कॉलेज की तालबा के साथ ज्यादती के वाक़े की। आप सब लोग जानते हैं कि मरियम नवाज साहिबा जो हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया। उन्होंने अपने साथ उस लड़की को बिठाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसके बारे में ये भद उड़ाई गई थी, जिसके बारे में ये अफवाह उड़ाई गई थी कि उस लड़की के साथ जो है खुदा ना खास्ता ज्यादती की गई। उसके अलावा जो दूसरी और तीसरी लड़की का नाम लिया गया था, उसके बारे में भी तमाम सबूत मैं अब तक आपको फराहम कर चुकी हूँ। उसके बावजूद भी बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात को मानते हैं और कुछ लोग नहीं भी मानते हैं। तो वो उनकी अपनी चॉइस होती है, आपका काम होता है सिर्फ उनको खबर देना। देखिए, जब हम किसी को खबर देते हैं तो कुछ लोगों का दिल उस पर मानता है, वो उसको मान जाते हैं, और कुछ लोग सच्चाई को अपनी आंखों से देखकर भी नहीं मानना चाहते क्योंकि वो अपने दिमाग की या अपने दिल की जंग के बीच में फंस के रह जाते हैं। और ऐसा ही हुआ मिशी खान के साथ और इफ़्फ़त उमर के साथ। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि इनका झगड़ा इतनी शिद्दत क्यों इख्तियार कर गया, मैं आपको साथ साथ ये भी बताती चलूं कि इफ़्फ़त उमर जो हैं वो हमेशा से सपोर्टर रही हैं पंजाब गवर्नमेंट की, पीएमएलएन की। और अगर हम बात करें मिशी खान की, तो वो इमरान खान की एक ऐसी जयाली हैं जो हमेशा इमरान खान के लिए सोशल मीडिया पर आकर वॉरियर का किरदार अदा करती हैं। और वो हमेशा इमरान खान के नाम के ऊपर आकर लोगों के साथ ना सिर्फ ऐसी ज़बान इस्तेमाल कर जाती हैं जो शायद उनको नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए। लेकिन एक बात मैं कह दूं कि दोनों की चॉइस की रिस्पेक्ट करनी चाहिए क्योंकि हर एक की अपनी अपनी पॉलिटिकल चॉइस होती है। अब मैं आपके सामने जो है वो वन बाय वन जो है वो चीज़ें रख देती हूँ और आपको बताती हूँ कि पूरा मामला हुआ क्या। असल में ये मामला उस वक्त ज़्यादा ख़तरनाक हो गया जब एक आईडी जिसका नाम है जी इमराना, आई डोंट नो कि ये सही नाम है, लेकिन शायद ये इमरान खान की सपोर्टर आईडी है, इसलिए उन्होंने एक पोस्ट लगाई जिसमें उन्होंने लिखा कि पाकिस्तान में जो कुछ भी गलत होता है उसकी जिम्मेदार पीटीआई है, मरियम नवाज। असल में इस आईडी ने तंज किया है मरियम नवाज के ऊपर कि जो कुछ भी गलत होता है मरियम नवाज उसका इल्ज़ाम जो है वो पीटीआई के ऊपर लगा देती हैं। ये इस तनाजुर में बात की गई है, जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि पिछले दिनों में मरियम नवाज साहिबा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें मैं खुद मौजूद थी, उन्होंने कहा था कि इसमें परवेज़ इलाही का ख़ानदान भी शामिल है। उसमें मोनस इलाही ने भी बहुत सारे ट्वीट्स किए थे और एक ऐसे वाक्य को हवा देने की कोशिश की थी जो असल में हुआ ही नहीं था। इसके अलावा मरियम नवाज ने एक और बात भी की थी कि एक और वाकया हुआ था गुजरात में। उस वाकये की तस्वीरों को लेकर इमरान रियाज खान, उनकी बहन और मोनस इलाही और पीटीआई के जितने भी सपोर्टर्स हैं, इन सब ने इसको ट्वीट करके लोगों के सामने झूठ बोला था कि ये वो स्टूडेंट है जो कि वहां पर हलाक हो गया है पंजाब कॉलेज के अंदर, क्योंकि उसको पुलिस ने डंडा मार के हलाक कर दिया है। इसके अलावा एक और फुटेज भी उन्होंने वायरल की थी सोशल मीडिया के ऊपर, जिसमें उन्होंने एक बाइकर जो जख्मी हुआ था उसके बारे में पंजाब पुलिस के ऊपर इल्जाम लगाया था कि उन्होंने इसको जख्मी किया, जबकि पंजाब पुलिस ने स्पेशली उसके ऊपर ट्विटर के ऊपर आकर बताया था कि ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ, और सीसीटीवी फुटेज भी उन्होंने लोगों को दिखा दी। लेकिन बात यह है कि जिन लोगों के दिलों पे ताले पड़े हुए हैं वो कभी भी सच्चाई को कबूल नहीं करते। अब मैं आपके सामने रख देती हूँ, ये इमराना नाम की आईडी ने जैसे ही एक ट्वीट किया और उसमें उन्होंने लिखा कि पाकिस्तान में जो कुछ भी गलत होता है मरियम नवाज उसका इल्ज़ाम पीटीआई के ऊपर लगाती हैं। तो इसके ऊपर इफ़्फ़त उमर ने आकर जो है वो उसको कोट किया, उसका जवाब दिया। उन्होंने कहा ट्रस्ट मी शी इज़ नॉट रॉन्ग, और साथ में उन्होंने एक इमोटिकन शेयर किया अपने दोनों हाथों को इस तरह करने का। अब इफ़्फ़त उमर जो है उन्होंने बेसिकली एक नॉर्मल लैंग्वेज के साथ, उन्होंने कोई तनकीद नहीं की, कोई बदतमीज़ी नहीं की, कोई बुरी बात नहीं की, जस्ट उन्होंने कहा कि मरियम नवाज शी इज़ नॉट रॉन्ग, इसमें कोई बुरी बात तो थी नहीं। लेकिन मिशी खान अचानक इसमें कूदी और मिशी खान ने आकर इफ़्फ़त उमर को बहुत बुरी बुरी बातें करना शुरू कर दी। उन्होंने लिखा इफ़्फ़त उमर को, तुम दफ़ा हो जाओ और अपनी बकवास बंद करो, टुच्ची, घटिया, भंगन।
یہ 3 ورڈز لکھے، ٹچی، گھٹیا، بھنگن. اور یہ کس کو لکھا؟ یہ لکھا عفت عمر کو مشی خان نے. حالانکہ مشی خان کے ساتھ کوئی بات نہیں ہوئی عفت عمر کی، وہ ایک تھرڈ پرسن کے ساتھ بات کر رہی تھی سوشل میڈیا پر جب مشی خان نے آ کر ان کے اوپر اٹیک کیا. اس کے بعد عفت عمر میدان میں آئیں اور انہوں نے آ کر مشی خان کو کوٹ کیا اور انہوں نے آگے لکھا شڑب، اور ساتھ انہوں نے لکھا احتجاج احتجاج احتجاج، دفع ہو اب اور ملک چلنے دو تم لوگ گھٹیا لوگ. انہوں نے کہا کہ تم لوگ ہر وقت احتجاج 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 کی کال دیتے رہتے ہو، ہر وقت تم لوگ یہ باتیں کرتے رہتے ہو، تو تم لوگ جو ہے نا اس چیز کو چھوڑ دو اب اور ملک کو چلنے دو. لیکن بدلے میں عفت عمر نے پھر بھی اس طرح کی گالیاں یا اس طرح کی باتیں یا اس طرح کی ہرزہ سرائی نہیں کی جس طرح کی زبان جو ہے وہ مشی خان نے استعمال کی. بات صرف یہیں تک نہیں رکی بلکہ اس کے بعد مشی خان منظر عام پر آئیں. انہوں نے اپنا ایک ویڈیو بیان ریکارڈ کروایا جس میں انہوں نے الزام لگایا کہ مریم نواز صاحبہ جھوٹی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اتنے زیادہ اسٹوڈنٹس جو اس کا احتجاج کر رہے ہیں وہ جھوٹے کیسے ہو سکتے ہیں. کیا کہا مشی خان نے؟ ہیو اے لک. ایوری ون، بہت دکھ ہو رہا ہے اور افسوس ہو رہا ہے ایسے لوگوں کو دیکھ کے جو کہ پڑھ کے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. یہ جو اتنا ہولناک کیس ہوا پنجاب کالج کیمپس 10 گلبرگ میں، کہ سمجھ نہیں آتی کہ مطلب یہ کون لوگ ہیں اتنی دور دور بیٹھے بیٹھے، کچھ ان کو آئیڈیا نہیں، صرف ان کو ایک اسکرپٹ دے دی جاتی ہے جو کہ پڑھ کے وہ بول کے اپنے اسٹیٹمنٹس دے دیتے ہیں اور ایک بات کو کنفیوز کر دیا. اگر فرض کریں یہ فیک نیوز ہے، اگر فرض کر لیں یہ بالکل غلط ہے، تو یہ جو پرنسپل ہیں سعدیہ جاوید صاحبہ، یہ دیوار پھلانگ کے کیوں جا رہی ہیں؟ انہوں نے سی سی ٹی وی فوٹیج کیوں ڈیلیٹ کر دی ہے؟ یہ اسٹوڈنٹس کو گھر کالیں کر کے دھمکا کیوں رہی ہیں کہ کسی کو کچھ نہ کہنا؟ یا اور یہ پولیس والے جو ہیں لڑکے لڑکیوں پہ اسٹوڈنٹس پہ اتنا بہیمانہ لاٹھی چارج کیوں کر رہے ہیں کہ آدھے کسی کو سر پہ ڈنڈا لگا ہے، کسی کا خون نکل رہا ہے. پھر یہ کیوں ہو رہا ہے اگر کچھ بھی نہیں ہوا تو یہ جو لوگ ہیں نا، یہ جو پیڈ لوگ ہیں جو کہ بیٹھ کے اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اپنی طرف سے، کچھ ان میں کافی فیمس لوگ بھی ہیں، تو آپ لوگوں کو کوئی شرم ہے؟ مطلب آپ لوگوں کو کوئی ہے؟ اپنا دماغ بھی یوز کر لیں بھائی، کہ اتنا واہ ویلا کیوں ہے؟ پھر اتنی چیزیں چھپائی کیوں جا رہی ہیں؟ ایک دم سے کور اپ کیوں کیا جا رہا ہے؟ کچھ تو ہے نا. میں نے کہا نا، دال میں کچھ کالا نہیں، پوری دال ہی کالی ہے. جی تو جناب آپ نے دیکھا کہ مشی خان جو ہیں ان کے حوالے سے مشی خان نے کیا کہا یہ جو واقعہ ہوا اس کے حوالے سے. اب میں آپ کو اس لڑکی کا بیان سنوانے جا رہی ہوں جس کی وجہ سے یہ سب لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، جس نے سب سے پہلے یہ خبر پھیلائی تھی. وہ کیا کہہ رہی ہے اور وہ کس طرح سے عمران ریاض خان کی بہن کا نام لے رہی ہے اور وہ کیسے کہہ رہی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی اور میں اس کے اوپر شرمندہ ہوں. ہیو اے لک. میرا نام کومل ہے، میں پنجاب کالج کی اسٹوڈنٹ ہوں اور ہمارے کالج میں ایک کیس چل رہا تھا جس کے سلسلے میں مجھے میری کلاس کی سی آر علیمہ نے کال کی اور اس نے بولا کہ عمران ریاض کی سسٹر مریم وہ آپ کو میسج کریں گی اور آپ ان کے میسج کا رپلائی کر دینا. میں نے ان کا میسج آیا، میں نے ان کا رپلائی کیا. انہوں نے مجھ سے پنجاب کالج کے کیس کے بارے میں تفتیش مانگی. انہوں نے پوچھا کہ کیا کیا ہوا تھا، تو جو کچھ سوشل میڈیا پہ یا ہمارے انسٹاگرام واٹس ایپ گروپس پہ باتیں ہو رہی تھی تو میں نے بغیر تصدیق کے ان کو بتا دیا اور میں نے کوئی ویڈیو سوشل میڈیا پہ اپلوڈ نہیں کی اور میں یہ بغیر تصدیق کیے جھوٹی بات آگے پھیلانے کی معذرت چاہتی ہوں. جی تو جناب آپ نے سنا کہ اس لڑکی نے کیا کہا، اور اس سے پہلے والی جو لڑکی تھی جس کے اوپر اس کا بھی نام، 3 لڑکیوں کا نام لیا جا رہا تھا، اس کو بھی پریس کانفرنس میں آپ سنوا چکی ہوں. میرا کام تھا جسٹ آپ کو خبر دینا. آگے آپ کا دل جس پہ مانتا ہے اس کو آپ مان لیجئے، جس پہ نہیں مانتا مت مانیے. میرا کام ہے اور خبروں کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا، چاہے آپ کسی بھی پارٹی کے سپورٹر ہیں، چاہے آپ کسی بھی چیز کو فالو کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں پوری کوشش کروں گی کہ بائزڈ ہوئے بغیر نیوٹرل رہ کر، یہ مت کہہ دیجیے گا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، سچی خبریں آپ تک پہنچاتی ہوں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. اللہ نے کے بان.